बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सीफ उल्लाह सरगानी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज। तमाम व्यूअर्स को वेलकम करता हूं। अब आ जाते हैं खबरों की जानिब। पहली खबर यह है कि असद कैसर ने कहा है कि हमारा पीटीआई में कोई धड़ाबंदी नहीं है। उसके बाद अब आ जाते हैं एमक्यूएम और पीपल पार्टी में एक लड़ाई जारी है, जिसमें एमक्यूएम के अंदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ नफरत है। ये कहना था सईद गनी की जानिब से, जो वज़ीर इत्तलात हैं, बल्दिया भी है तकरीबन। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीटीआई के वजूद से मुताल्लिक सवालात, जिसके नाम के साथ पीटीआई हो, इनको तकलीफ शुरू हो जाती है। ये कहना था पीटीआई के एक रहनुमा की जानिब से। भुट्टो की नस्ल परस्त हुकूमत ने तकसीम की बुनियाद डाली, ये कहना है एमक्यूएम की तरफ से। क्या मिफ्ता अस्मील की नई सियासी जमात में शमूलियत पर कोकोमो मिलेंगी? ये भी मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टेड बात है, ये भी आपको बताता हूँ। पहली बात पर आ जाते हैं असद कैसर वाले। वो आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, अपना उनका इंतशाद दहशतगर्दी अदालत का केस था, वो उन्होंने पेशी थी, वो उन्होंने निपटाई। और उसके बाद वो मीडिया पर आ गए तो एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि आजकल हम सुन रहे हैं कि पीटीआई में धड़ेबाजी हो चुकी है, जैसे शेर अफजल मरवत और कह रहे हैं कि शिबली फराज इस्तीफ़ा दे, दूसरी जानिब फवाद चौधरी कह रहे हैं कि शिबली फराज इस्तीफ़ा दे, गौहर खान दे। तो इस हिसाब से उन्होंने कहा कोई हमारी धड़ाबाजी नहीं है और हम तकरीबन वो जलसे करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जो मौजूदा बजट है सेशन में अपने मेंबरान की कारकर्दगी से मुतमिन हूँ। बजट में टैक्सेस के खिलाफ 5 जुलाई को मनसेरा और 6 जुलाई को इस्लामाबाद में जलसा कर रहे हैं, यह असद कैसर की जानिब से कहा गया है। इसके बाद उन्होंने कहा कि महंगाई के खिलाफ आवाज़ उठाने वाली हर सियासी जमात के साथ हैं, सनतें हों, फार्मर्स हों, बजट में किसी शोबे को नहीं बख्शा गया, उनकी जानिब से कहा गया। उन्होंने कहा कि टैक्सों की भरमार, ये IMF का बजट है, तारीख का बदतरीन बजट पेश किया गया है। मैं आपको बताता चलूँ, कोई भी अगर बजट बनता है वो IMF की मुशावरत से हमेशा बजट तैयार होता है, चाहे वो पीटीआई की हुकूमत थी, चाहे वो पीपल पार्टी की हो, चाहे वो नून लीग की हो। क्योंकि जो हमें कर्ज देता है वो हमें बताता है कि हम ऐसे आपको इतना कर्ज देंगे और आपने हमें जो रिटर्न करना है, आप यहाँ इन महकमों पर, इन लोगों पर आप टैक्स लगाएं, हमें इकट्ठा करके दें। ये बात होगी। उसके बाद आप आ जाते हैं एमक्यूएम और जो पीपल पार्टी की लड़ाई जारी है, उसमें क्या बात है। सईद गनी ने कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा, ये वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने कहा है कि एमक्यूएम ने कोटा सिस्टम पर बात करते हुए जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर बात की। इनके अंदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो और पीपल पार्टी के खिलाफ नफरत है। पहली बात तो ये है कि एक दूसरी पार्टी के खिलाफ नफरत हमेशा होती है। पीपल पार्टी को नून के खिलाफ होगी, नून को पीपल पार्टी के खिलाफ, एमक्यूएम पीटीआई एक दूसरे के खिलाफ नफरत होती है। उसके बाद आ जाते हैं जी, उन्होंने कहा कि नफरत का सबक इनको बानी एमक्यूएम ने पढ़ाया। सबक जो इनको था वो बानी एमक्यूएम, वो कौन हो गया सबक? वो अल्ताफ हुसैन हो गया, उन्होंने इनको सबक पढ़ाया। खालिद मकबूल सदीकी ने नफरत की सियासत आगे बढ़ाने की कोशिश की। इनको जब मौका मिलता है ये सब साबित करते हैं हम इसी लीडर के पैरोकार हैं। और वही अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि जब भी इनको मौका मिलता है वो कहते हैं कि हम एमक्यूएम, वो अल्ताफ हुसैन उसके ही पैरोकार हैं। इसके बाद उन्होंने कहा कि एमक्यूएम में मौजूद आई है तो नफरतें और पुरानी रवेश छोड़ दी गई होगी। उन्होंने कहा जो एमक्यूएम नहीं आई है वजूद में तो उन्होंने नफरत और जो पुरानी रंजिश थी वो छोड़ दी होगी। जब भी सूबे में बेहतरी आना शुरू होती है एमक्यूएम जहर उगलने लगती है। मुझे समझ नहीं आती पीपल पार्टी के लोगों की कि क्या एमक्यूएम आपके खिलाफ खड़ी हो सकती है, क्या एमक्यूएम आपका कोई रुकावट कर सकती है? आप जो सरदारों को, वडेरों को रकम तकसीम करते हैं तरक्याती बजट के लिए, लेकिन वो हल्के में नहीं लगते, इस पर क्या एमक्यूएम उनको रोकती है सरदारों के कि आप यहाँ काम ना करें और आप बजट यूज़ ना करें, अपनी जेबों में डालें, अपने बैंक बैलेंस बढ़ाएं? जिसके बाद उन्होंने सईद गनी ने कहा कि एमक्यूएम के जो वो हैं बड़े जनाब गवर्नर सिंध, उनको भी इस्तीफ़ा देना चाहिए। हालांकि वो इन कॉन्फ्रेंस में नहीं थे, लेकिन वो इस्तीफ़ा नहीं देते क्योंकि वो जो तकसीम में सीट है ये वो मुस्लिम लीग नून ने उनको दी हुई है। सूबा सिंध उनके अंडर में था। जिसके बाद उन्होंने कहा कि एमक्यूएम के मुताबिक पीपी नौकरियां इलेक्शन में वोट के लिए दे रही है।
الیکشن سے پہلے تقریباً 2 ہفتے پہلے نوکریاں تقسیم کی گئی. جو پچھلا حکومت تھی پی ڈی ایم کی، مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کی مشترکہ تھی، ایم کیو ایم بھی ساتھ تھی، تو اس میں پیپل پارٹی نے 50,000 نوکریاں دی سندھ میں. تو وہ کوٹا سسٹم پر دی گئی اور اپنے لوگوں کو نوازا گیا، جس کے بعد انہوں نے ریٹ دائر کر دی ایم کیو ایم کی طرف سے. پھر وہ لوگ سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے ان کو روک دیا گیا. وہ نوکریاں اب نوٹیفیکیشن آ گیا کہ ان کو نہیں جاری کرنی. جس کے بعد اسلام آباد میں پی ٹی اے کے وجود سے متعلق سوالات. یہ کیا معاملہ ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سیاسی جماعت سے انتخابی نشان واپس لینے کے الیکشن کمیشن کے اختیارات کے خلاف درخواست کی سماعت ہوئی. سماعت کے دوران چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ ایک جماعت کا انتخابی نشان نہیں ہے تو کیا وہ بطور سیاسی جماعت ختم ہو جائے گی؟ پی ٹی اے بطور جماعت موجود ہے. انہوں نے کہا کہ اس کے چیئرمین اور سیکرٹری وغیرہ ہے نا. عدالت میں الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ پی ٹی اے نے انٹر پارٹی انتخابات نہیں کرائے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ پی ٹی اے نے الیکشن کرا کر الیکشن کمیشن میں دستاویز جمع کرائے تو تحریک انصاف کی بنیاد رکنیت تو موجود ہے نا. وہی ہے پڑی کہ پی ٹی اے کا نشان کیوں کھینچا گیا جو بلے کا تھا، اور پی ٹی اے میں جو انٹر پارٹی الیکشن کروائے گئے پہلی بار تو وہ نہیں تسلیم کیے گئے، دوسری بار کرائے گئے ان کو جگہ نہیں کوئی دیتا تھا. اسلام آباد میں لاہور میں انہوں نے جا کر پشاور میں کسی جگہ پر کیا. تو اس کے بعد اب آ جاتے ہیں کہ جس کے نام کے ساتھ پی ٹی اے ہو ان کو تکلیف شروع ہو جاتی ہے. یہ جی ایک پی ٹی اے کی جو وہ تھی مخصوص نشستوں کی جانب دی گئی، کنول شاہزاب صاحبہ کو نہیں دی گئی کیونکہ پی ڈی ایم میں وہ تقسیم کر دی ہے. مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی میں پی ٹی اے میں تقسیم نہیں کی گئی کیونکہ انہوں نے کہا ان کا کوئی سیاسی پارٹی بھی نہیں ہے. تو ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو اعتراض ہوتا سابق رکن اسمبلی کا نام غلط پکارا جائے، واٹ ایور کہہ دیا جاتا ہے، میرا نام کنول شاہزاب ہے، واٹ ایور نہیں ہے. وہ انہوں نے کہا کہ واٹ ایور کیوں کہا گیا چیف جسٹس کی جانب سے، مجھے میرا نام کنول شاہزاب ہے مجھے کیوں نہیں کہا گیا. یہ انہوں نے کہا کہ اگست میں ہی بتا دیا تھا کہ راجہ ریاض کو تو آمد ہوتی ہے کہ اگست میں ہی بتا دیا کہ 13 جنوری کو کیا فیصلہ آ جائے گا. الیکشن ایکٹ میں موجود ہے ایک امیدوار اپنے 4 کاغذات جمع کرا سکتا ہے، یہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے. جس کے بعد بھٹو کی نسل پرست حکومت نے تقسیم کی بنیاد ڈالی. یہ کہنا تھا ایم کیو ایم کی جانب سے کہ جو بھی بھٹو کے ووٹر سپورٹر ہوتے ہیں ان میں نوکریاں تقسیم کی جاتی ہیں اور لوگوں کو نہیں دی جاتی، جیسے ممبران وغیرہ ہوتے ہیں تو ہمیشہ ہی ان لوگوں کو نوکریاں دی جاتی ہیں جو نوکریاں لینے کے بعد نہ سکول جاتے ہیں نہ کسی محکمے میں جاتے ہیں، بس وہ بیٹھے رہتے ہیں گھروں میں اور وڈیروں کے ساتھ الیکشن کمپین میں حصہ لیتے ہیں، وڈیروں کے ڈیروں پر پڑے رہتے ہیں، ان کو تنخواہیں ملتی ہیں. یہ کہنا ہے کہ ان کی جانب سے. مفتاح سمیل والی خبر کی جانب آ جاتے ہیں. انہوں نے ایک اپنی مفتاح سمیل اور سابق وزیر اعظم شیخ خاقان عباسی نے ایک سیاسی جماعت بنائی ہے جس میں مفتاح سمیل نے اپنی پارٹی کا جو نام ہے وہ ایک لوگو شیئر کیا جس کا پارٹی کا نام ہے عوام پاکستان. تو اس کے اوپر ہے کہ بدلیں گے نظام عوام پاکستان. تو ایک صارف نے لکھا کہ کیا آپ کی پارٹی جوائن کرنے پر ایک کوکومو فری میں ملے گی؟ تو انہوں نے کہا نو. یہ ایک ٹویٹر پر بہت ٹرینڈ چلی ہوئی ہے کہ لوگ ان کو میسج کر رہے ہیں، ری پوسٹ کر رہے ہیں کہ آپ اگر ہمیں ایک کوکومو دیں گے تو پھر ہم آپ کی پارٹی جوائن کریں گے. انہوں نے کہا بالکل نہیں دوں گا. تو یہ تھی آج کی خبریں. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.